अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिल अपना पाकिस्तान के साथ मैं हूँ डॉक्टर हुमा मीर और मेरे साथ हैं इंतखाब अहमद आपके साथ 14 अगस्त का प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं और तमाम पाकिस्तानियों को पाकिस्तान का यौम आज़ादी बहुत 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 मुबारक हो। जी नाज़रीन, तमाम पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान में रहने वाले और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों को, इसलिए कि इस आज़ादी में हमारी डबल आज़ादी शामिल हो गई है। आप कुछ बताना चाहेंगी कि क्या ख़ास इवेंट हुआ है इस साल? जी हाँ, देखिए 14 अगस्त वैसे तो हर साल आती है, मगर इस साल 14 अगस्त की खुसूसियत ये है कि इस मतलब पाकिस्तानी कौम में बहुत ज़्यादा जोश व खरोश है, बहुत ज़्यादा बलबला है। उसकी वजह ये है कि जो पाकिस्तान में हाल ही में इंतखाबात हुए हैं 25 जुलाई को, उसमें जिस तरह से अवाम ने भरपूर तरीके से अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया है और जिस तरह से एक नई क़यादत सामने आई है और जिस तरह से जो नई मुंतखब हुकूमत है जिससे पाकिस्तान को और पाकिस्तानियों को बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता हैं, और उस नई सोच को, उस नई उम्मीद को, उस नए ख़याल को, उस नए पाकिस्तान को, उस नए शऊर को और उस नए विज़न को पाकिस्तानियों ने बहुत ज़्यादा सराहा है। और दुनिया भर में जो है सेलिब्रेशन हो रही हैं, ईद उल अज़हा भी आ रही है, उसकी खुशियाँ मनाई जा रही हैं, 14 अगस्त की खुशियाँ मनाई जा रही हैं और पाकिस्तान की नई हुकूमत जो मुंतखब हुई है उसकी खुशियाँ मनाई जा रही हैं। जी बिल्कुल, वहाँ आपने सही कहा कि इस बार पाकिस्तान में जो इलेक्टोरल चेंज आई है, इलेक्शन के नतीजे में जो चेंज आई है, वो पढ़े लिखे तबके ने ज़्यादा वोट दिया है। बड़े पुरअमन, निस्बतन बहुत पुरअमन और बहुत ट्रांसपेरेंट इंतखाबात हुए, बहुत ज़्यादा पीसफुल तरीके से हुए, लोगों की बहुत पार्टिसिपेशन रही और नताइज से भी बहुत लोगों को सेटिस्फेक्शन है, बहुत लोग खुश हैं। और जिस तरह से आप देख रहे हैं कि इस मतलब काफ़ी सारे नए लोग जो है वो असेंबलियों तक पहुँचे हैं और ये ख्याल जाहिर किया जा रहा है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है वो तरक्की की एक नई राह पर गामज़न होगा और तरक्की की नई राहें खुलेंगी। बहुत ज़्यादा जो है वो होपफुल है पाकिस्तानी। जी बिल्कुल, तरक्की की राहें का वो ऐसे खुलेंगी कि पाकिस्तान में जो सी पैक हो रहा है का जो प्रोजेक्ट चल रहा है, जो दुनिया में एक अजूबे के तौर पे पहचाना जा रहा है, तो इंशाल्लाह इक़्तिसादी तरक्की होगी और सियासी चेंज आ चुकी है वहाँ पे। जी देखिए, ये तो एक पॉलिटिकल शऊर लोगों में आ रहा है, सियासी बेदारी हो रही है, उसके अलावा जो हुब्बुल वतनी का जज्बा है वो बहुत मौजूद है। जब तरक्की की बात हो रही है तो माशी तरक्की जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है और पाकिस्तान इंशाल्लाह कर्ज़ों के बोझ से आज़ाद होगा, अपने पाँव पे खड़ा होगा। तो एक सेलिब्रेशन है ऑल ओवर द वर्ल्ड, जो है जहाँ जहाँ पाकिस्तानी बस रहे हैं, दे आर सेलिब्रेटिंग दिस बिग इवेंट 14 अगस्त। जी बिल्कुल, 14 अगस्त। तो आज उमा हम यहाँ पे पाकिस्तान के कौंसल जनरल के साहब के घर पे आए हुए हैं। यहाँ पे फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी होगी। आप इस फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी के बारे में कुछ बताना चाहेंगे? जी देखिए, 14 अगस्त के हवाले से, यौम आज़ादी के हवाले से जहाँ बहुत सारे प्रोग्राम हो रहे हैं, वहाँ सबसे बड़ी जो मरकज़ी तकरीब है वो यहाँ वैंकूवर में पाकिस्तान के कौंसल जनरल के रिहाइश गाह पर हो रही है, परचम कुशाई की तकरीब। इसके अलावा जो वैंकूवर में दीगर सोशल एसोसिएशंस हैं और लोग हैं वो अपने तौर पे मुख्तलिफ पार्टीज़ कर रहे, इवेंट्स कर रहे हैं। आज के यहाँ इस प्रोग्राम में पाकिस्तान की कम्यूनिटी जमा है और लोग एक दूसरे को मुबारकबादें भी दे रहे हैं। तो आज की तकरीब में कुछ हाल उनके भी इस तकरीब का हाल दिखाएंगे, जैसे उसके ने कहा कि हम दूसरी जो तकरीब हो रही हैं उनके भी हाल आपको दिखाएंगे और इंशाल्लाह आप इस प्रोग्राम में देखेंगे कि किस तरह से पाकिस्तानी वैंकूवर में अपने आप सेलिब्रेट कर रहे हैं। बिल्कुल, ये ईद का समा लग रहा है और ईद बकरीद और आपको पेश की, आपको हम मुबारकबाद देते हैं। ईद की आपको देते हैं मुबारकबाद हम आपको और 14 अगस्त की मुबारकबाद देते हैं। बहुत सारी मुबारकबादें हैं। हज जो है वो बड़ा एक मुबारक फरीज़ा है, अहम फरीज़ा है, इस्लाम का रुकन है। वो हज जो लोग कर रहे हैं उनको मुबारकबाद दे रहे हैं। ईद उल अज़हा की मुबारकबाद है, यौम आज़ादी की मुबारकबाद है और नई हुकूमत की नई हुकूमत की मुबारकबाद है। तो बहुत सारी मुबारकबाद के साथ साथ देखते रहिए दिल अपना पाकिस्तान। नाज़रीन, दिल अपना पाकिस्तान के साथ इंतखाब अहमद। आज यहाँ पे PCA ने नया पाकिस्तान की एक वो की है, फंक्शन अरेंज किया है। बड़े ढोलों की आवाज़ आ रही है बहुत ज़्यादा। यहाँ पे हम इनसाइड जाते हैं, देखते हैं कि किस तरह से सेलिब्रेशन हो रही है और वो लोग नया पाकिस्तान इसलिए कि वहाँ के हुकूमत
جن چینجز کے ساتھ آئی ہے وہ ان چینجز کو ہم دیکھنا چاہتے ہیں اور لوگوں کی سیلیبریشن دیکھنا چاہتے ہیں. تو آئیے اندر دیکھتے ہیں کہ PCA کے لوگ جو ہیں وہ کس طرح سے اس 14 اگست کو انجوائے کر رہے ہیں. دیکھتے رہیے دل اپنا پاکستان. And that's a membership. Thank you very much for being here. And I'm going to. Excellent. Very nice. Mahbooba Day Nasir. Excellent. Very nice. Mahbooba Day Nasir. The next person I'm going to call upon is actually a busy bee. He is senior member of our community and he gave Nasir just Thank you, sir. So next, the next person I'm going to call upon is actually a busy bee. He is senior member of our community and he gave. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت لائیو دل اپنا پاکستان اور واچ کرتے رہیے کینیڈا امریکہ دنیا کا سب سے بہترین پروگرام اور انتخاب بھائی کے ساتھ. یہ ٹیبل ناظرین کے ٹیبل جو ہے یہ دل اپنا پاکستان کے چاہنے والوں کی ٹیبل ہے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو تھینک یو تھینک یو. وینکوور کی جان دل اپنا پاکستان. تھینک یو تھینک یو. Other than those people who are kept away from this blessing are for those who can feel freedom in their dreams. You imagine, I'm referring to Palestinian people and the Kashmiri people, how much struggle they are doing to get their homeland. آپ دیکھ رہے ہیں دل اپنا پاکستان. میں ملیہ غزن، میرے ساتھ ہیں انتخاب احمد آپ کے ساتھ. اور ناظرین ہم یہاں پہ آج PCCA نے ایک بہت اچھی 14 اگست کے لیے ایک تقریب رکھی ہے. بالکل. اور اس تقریب میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ پاکستانی کمیونٹی کس طرح سے اس میں شامل ہے. جی بالکل. اور بہت ڈفرینٹ آرگنائزیشنز بھی اس وقت منا رہی ہیں یہ تقریب ڈفرینٹ پلیسز پر. ڈفرینٹ بالکل. ناظرین ہم ایسا کریں گے کہ آپ کو نا ان کی جھلکیاں دکھائیں گے. جی. آپ اپنے اس پروگرام میں 14 اگست کے پروگرام میں مختلف ملی نغمے ہوں گے. اچھا سا ڈنر ہے. ایک بہت اچھا نیا ریسٹورینٹ کھلا ہے یہاں ذائقہ جہاں ہم اس وقت موجود ہیں اور آپ بھی دیکھیے. ہم بالکل دیکھیں گے. اور چلیے آئیے اندر دیکھتے ہیں کہ کیا تقاریب ہو رہی ہیں. بالکل دیکھتے رہیے دل اپنا پاکستان. PCCA ویمنس ونگ کی جانب سے تمام وطن عزیز کے ممبران کو جشن آزادی مبارک. ہم سب کی طرف سے دلی جشن آزادی. شکریہ. 14 اگست جشن آزادی سب کو بہت بہت مبارک ہو. ہم لوگ بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہمیں اللہ نے ایک ملک عطا کیا اور ہم نے اس ملک کو اور سنوارنا ہے. السلام علیکم خواتین حضرات. PCCA ویب ٹی وی دیکھنے والے تمام مسلمان بہن بھائی پاکستانی جو بھی ٹی وی کو دیکھ رہے ہیں سب کو جشن آزادی کی بہت بہت مبارک ہو. ہم لوگ وینکوور میں رہتے ہیں. وینکوور والوں کی طرف سے سارے پاکستانیوں کو بہت بہت مبارک ہو. اور میں خاص طور پہ یہ کہنا چاہتا ہوں جو پاکستان میں نئی گورنمنٹ بننے
جاری ہے وہ پی ٹی آئی کی ہو یا جس کسی کی بھی ہو، وہ پاکستان کے لیے امن و محبت اور دوستی اپنے نیبر کنٹری کے ساتھ اور تمام دنیا کے ساتھ اتنے اچھے گہرے مراسم رہیں کہ ہمیں کسی IMF یا اور کسی قرض لینے کی طرف ہمیں نہ جانا پڑے۔ تمام کو ایک دفعہ سب کو جشن آزادی کی بہت بہت مبارک ہو کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں، پاکستان زندہ باد۔ تھینک یو سو مچ جی۔ آپ سب کو پاکستانی جہاں اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ان سب کو ہماری طرف سے، ہم سب کی طرف سے یوم آزادی کی بہت بہت مبارکباد۔ اس سے تمام اہل وطن کو اور خصوصی طور پر وہ پاکستانی بہن اور بھائی جو پاکستان سے باہر ہیں، سب کو جشن آزادی، یوم آزادی بہت بہت مبارک ہو۔ قرآن کے ساتھ اور بڑی تعظیم کے ساتھ اور فخر کے ساتھ اس کو مناتے ہیں کہ ہمیں یہ دن اور یہ ملک ہمیں نصیب ہوا۔ ہم سب کو Welcome everybody, happy Independence Day to all the Pakistani brothers and sisters, and 14 August Mubarak from Jibril Ahmed. السلام علیکم، میری طرف سے راجہ عرفان مجید کی طرف سے PCCA کے تمام ممبران اور تمام پاکستانی کمیونٹی جو کینیڈا میں ہے اور کینیڈا سے باہر ہے، ان کو بہت بہت مبارک ہو جشن آزادی۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ سب کو بلال فاروق خان کی طرف سے جشن آزادی بہت بہت مبارک۔ ناظرین، میرے ساتھ پاکستانی کمیونٹی یہاں پہ ہے اور دوبارہ سے میں ان کی انٹرویوز بھی کروں گا، کچھ گانے بھی سنائیں گے انشاءاللہ۔ تو کون گانا کون سنانے والا ہے؟ یہ عامر بھائی، عامر بھائی ملی نغمہ، چلو بھائی۔ ماؤں کی دعا پوری ہوئی اور ہمیں اتنی پیاری دنیا میں گھر مل گیا، اللہ کا احسان ہے، ہمارا پاکستان ہے ہمارا، ہم شان، ہم اس کی جان ہے، ہم پاکستان ہیں، ہم پاکستان ہیں۔ ناظرین، میرے ساتھ یہاں پہ وینکوور میں بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں، کوئی ساسکچون سے آیا ہے، کوئی کیلگری سے، کوئی انگلینڈ سے آئی ہے ہمارے ساتھ، ساسکچون سے آئے ہوئے ہیں، وہ سیلیبریٹ کرنے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ چھٹیاں بھی اور پاکستان ڈے بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ آپ بتائیے گا کچھ، کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ 14 اگست کے حوالے سے مبارکباد ہے، کہنا یہ 14 اگست کی سارے پاکستانی مبارکباد۔ ویری گڈ۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے، عمران خان جیسا لیڈر ہمیں ملا ہے، انشاءاللہ اللہ کرے ہماری سب کی بہت بڑی اس کے ساتھ ایکسپیکٹیشن ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے، آمین آمین۔ اس کو کام کرنے کا موقع۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ میرے ساتھ یہاں پہ یہ محمد عارف بھائی ہیں، یہ کیلگری سے آئے ہیں، مہمانوں کا پہلے ہم کریں۔ محمد عارف بھائی کیلگری سے آئے ہیں یہاں پہ اور یہ کچھ کہنا چاہیں گے، آپ ذرا زور سے بولیے گا۔ السلام علیکم ایوری باڈی، سب کو پاکستان کا جو 14 اگست کی جشن آزادی مبارک ہو۔ جی، آپ کو انگلینڈ سے آئے ہیں یہاں پہ وزٹ کریں۔ محمود بھائی، آپ کچھ بتانا چاہیں گے؟ السلام علیکم، میری طرف سے سب پاکستانیوں کو 14 اگست کی آزادی مبارک ہو، جشن آزادی مبارک ہو۔ سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں تبدیلی آئی ہے اور یہ تبدیلی آندہ ہمارے لیے کتنی خوشی کا باعث ہوگی کہ آپ لوگوں کو نہیں اندازہ ہے۔ اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ہمارا لیڈر تندرست رہے، اس کی صحت کے لیے دعا کرے اور اس کی ٹیم کو ٹیم اس کی سپورٹ کرے اور ہم ایک نیا پاکستان ناظرین، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، اپنے دل اپنا پاکستان وزیر اعظم ایسے۔ ناظرین ایک منٹ، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، میں نے کچھ عرصے سے کہنا شروع کیا تھا کہ پاکستان میں جو چینج آئے گی وہ پاکستان سے باہر جو رہنے والے پاکستانی وہ لائیں گے، اور اس کی بڑی مثال جو ہے وہ چودھری سرور ہے۔ جو چودھری سرور جو پاکستانی تھے، باہر رہے، انہوں نے اپنے تجربے سے پاکستان کو صحیح کریں گے۔ انگلینڈ میں انہوں نے بہت عرصہ حکومت میں ٹائم گزارا، اپوزیشن میں بھی رہے، سارے پاکستانی، اسی طرح اسد عمر اور بہت سارے۔ اب میں عرض کرتا ہوں پاکستانیوں کو، جن میں
बहुत सारा जज्बा है पाकिस्तान की तामीर तरक्की में, वो हिस्सा लें और इंशाल्लाह हम लोग यही कोशिश करेंगे कि हम उन लोगों को सपोर्ट करें जो ये काम करना चाहते हैं। तो उन लोगों को नहीं, हम अपने आप को सपोर्ट करते हैं। हम अपने आप को बिल्कुल। आप बताइए, आप कुछ कहना चाहेंगे? मेरे ख्याल में पाकिस्तान की इतनी बेबहा कुर्बानियाँ जो लोगों ने दी और हमेशा एक ही उम्मीद थी कि पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये वाहिद मुल्क था जो कि इस्लाम की सरबुलंदी और इस्लाम की का बोलबाला करने के लिए बनाया गया था। कायद आज़म के ख्वाब की ताबीर आज तक जो हुक्मरान तबका आया उन्होंने अपनी जेबें भर के और अपनी दुनिया जहान की जो है वो करप्शनें करके पाकिस्तान का इतना सत्यानाश कर दिया कि पाकिस्तान आज बैसाखियों पे चलने की स्टेज पे है। ये अल्लाह का एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है हमारे लिए कि आज फिर से एक दफ़ा एक लंबी स्ट्रगल के बाद इमरान खान साहब को मौका अल्लाह ने दिया है और वो एक अजीम पाकिस्तान का ख्वाब जो कायद आज़म ने देखा उसकी ताबीर हमें नज़र आनी शुरू हो गई है। इसमें एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा, क्योंकि मेरा ताल्लुक आर्मी से है, मैं एक सोल्जर हूँ पुराना, तो मुझे मेरा बड़ा दिल दुखता है एज अ कर्नल, आई एम सेइंग फ्रॉम द कोर ऑफ माई हार्ट कि पाकिस्तान का वजूद और उसकी सलामती में पाक फौज का बहुत बड़ा रोल है। और जब ये एक दुश्मन का एजेंडा है, सोची समझी साजिश है, उन्होंने हर कोशिश कर ली कि पाकिस्तान को तोड़ दिया जाए, पाकिस्तान को खोखला कर दिया जाए, लेकिन ये पाक फौज के और ISI के वो दिन रात की कोशिश है जिसकी वजह से उनका ये ख्वाब ताबीर नहीं हो सका। तो मैं सिर्फ आपसे उम्मीद रखता हूँ कि सोशल मीडिया पे ये जो ट्रोलर्स हैं जो कि बेसिकली इंडिया से बैठ के जो है वो फेक अकाउंट्स के ज़रिए प्रोपेगेंडा करते हैं, उनका तोड़ हमेशा अपने काउंटर आर्गुमेंट से करें। और जहाँ पे कभी कोई एक बात की जाती है कि एक अदारा जो अब तक नहीं टूटा उसको तोड़ने की कोशिश की जाती है, उसको नाकाम करें। पाकिस्तान जिंदाबाद, फौज जिंदाबाद। और मौलाना फजलुर रहमान के लिए पाकिस्तान के, तुम मौलाना नहीं सिर्फ फजलुर रहमान हो, हराम खाने वाले हो, सारी जिंदगी आपने हराम खाया। पाकिस्तानी कौम के पैसों पे 15 साल उसके बाप ने भी ऐसे किया। कमेटी के अंदर बंगला लेके, गाड़ी लेके, तनख्वाहें लेकर के क्या करते रहे? जो पाकिस्तान 14 अगस्त की सेलिब्रेट कर रहे हो, तुम जहाँ से आए हो वापस वहीं चले जाओ, क्योंकि पाकिस्तानी दुनिया के किसी कोने में भी हो वो पाकिस्तानी है, पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, पाक फौज से मोहब्बत करता है। पाकिस्तान बगैर डीजल के चले गए। नाज़रीन, लोग यहाँ से वो हॉर्न बजाते जा रहे हैं, इतनी खुशी हो रही है और सब जो पास से गुजर रहे हैं वो भी इसी तरह। मेरे साथ फराज खान साहब हैं। नाज़रीन, आइए फराज खान साहब से पूछते हैं, ये लेट आए थोड़ा सा और ये देखें ये गाड़ियों की आवाज़ आ रही है। जी आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, PTI जिंदाबाद, PTI जिंदाबाद। वेरी गुड। और ये अशरफ मेहता साहब उन्हें झंडों का तोहफा दे रहे हैं और ये क्या बड़ी बात है। साजिद भाई ने अभी लाइव वीडियो लगाई थी, हाँ वो मैंने देखी। मैं घर से निकल रहा था, मैंने कहा पहले यहाँ पे हाजिरी दूं तो फिर आगे जाऊं कोई और अपने काम से। आई थिंक लाइव वीडियो का ये बहुत बड़ा फायदा है कि बंदे घरों से निकल आते हैं जो वैसे सोफों पे आराम कर रहे हैं, तो एक नारा हो जाए, पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद।
میزان مومن کی پہچان توحید اجتہاد میزان جب سب امتحان ظاہر و غیب کا نشان سرزمین Now, you guys must be enjoying this halwa puri nashta here. Absolutely. So you like it? It's not very much spicy, right? Exactly, what meat. It's okay. Yes. So the flavor is good then. Very good. Okay. Thank you. میرا دل میری جان میرا پاکستان. بہت دل خوش ہوا یہاں پہ آج آ کے کونسل جنرل کے اس میں فنکشن میں. پاکستان زندہ باد. میرا آج ماشاءاللہ ہم یہاں پہ کونسل جنرل کے پاس 14 اگست سیلیبریشن کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اور آپ سب لوگوں کو ہم سب کی طرف سے پاکستان کے چاہنے والوں کو وینکوور کی طرف سے بہت بہت دلی مبارک 14 اگست کی. اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کو قائم و دائم رکھے. آمین. اور دل اپنا پاکستان زندہ باد. آمین. جی دل اپنا پاکستان کی بات ہو رہی ہے تو ہماری محترم آج یہی اسی لباس میں ہیں. اب میں آپ کو دکھا رہا ہوں ناظرین, پورا جھنڈے کا لباس پہنا ہوا ہے اور بڑا ٹریڈیشنل لباس ہے. آپ کچھ کہنا چاہیں گی دل اپنا پاکستان کے ناظرین کو؟ میں بہت خوش ہوں, خدا نے ہمیں یہ دن نصیب کیا ہے. اگرچہ میں اپنے ملک سے پاکستان سے باہر ہوں, میری روح وہاں پہ ہے, میرا جسم یہاں پہ, لیکن میں بہت خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں بھی اتنا اچھا موقع دیا کہ ہم اکٹھے ہو کے اپنے ملک کا نام روشن کر رہے ہیں, یاد کر رہے ہیں. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. نہیں مجھے جھنڈے کے ساتھ ہی ایک جھنڈے کے ساتھ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض
وهو العزيز الحكيم. He is Allah, besides Him there is no God, nor of the unseen and the seen. He is the Beneficent, the Merciful. He is Allah, besides whom there is no deity, the King, the Holy, the Giver of Peace, the Granter of Security, Guardian over all, the Mighty, the Supreme, the Possessor of every greatness. Glory be to Allah from what they associate with Him. He is Allah, the Creator, the Maker, the Fashioner. His are the most excellent names. Whatever is in the heavens and the earth declares His glory. He is the Mighty, the Wise. Sadaqallahu al-Azim.